अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग अल्लाह पाक के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे और मेरी ये दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैर आफियत से ही रखे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मसूर की दाल के बारे में, जो हमारे घरों का एक आम पकवान है। इससे मुतल्लिक आपको कुछ ऐसे हकाइक बताएंगे जो यकीनन आपकी नज़र से कभी नहीं गुजरे होंगे। आपको ये भी बताएंगे कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दाल के बारे में क्या फरमाया। इस तरह आप तक ये बात भी पहुंचाएंगे कि कुरान मजीद में मसूर की दाल के बारे में किन अल्फाज में जिक्र मौजूद है। जदीद साइंसी तहकीक मसूर की दाल से मुतल्लिक क्या कहती है और इस दाल के खाने के क्या तिबी फ़वाइद हैं। और इसके साथ साथ एक मशहूर कहावत ये मुंह और मसूर की दाल के बारे में भी आपको बताया जाएगा। और इस मशहूर कहावत की हिस्ट्री क्या है, इसके बारे में आपको तफसील से बताएंगे। इसीलिए वीडियो को स्किप किए बगैर वीडियो को मुकम्मल देखें, ताकि आज की इस वीडियो का मकसद आप सब अहबाब को समझ में आ सके। दोस्तों, मसूर की दाल का जिक्र सबसे पहले हमें सूरह बकरा की आयत नंबर 61 में मिलता है कि और जब तुमने कहा ए मूसा, हम एक ही तरह के खाने पर हरगिज सब्र न करेंगे, सो हमारे लिए अपने रब से दुआ मांग कि वो हमारे लिए ज़मीन की पैदावार में से साग, ककड़ी, गेहूँ, मसूर और प्याज पैदा करे। इसकी तफसील कुछ यूँ है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को फिरौन के जुल्म से निजात दिलाने के लिए मिस्र छोड़ने की तरगीब दी। चुनाचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम की क़यादत करते हुए इन्हें वादी सीना में ले गए। इस बेआबो गया सहरा में बनी इसराइल के पास खाने पीने का सामान आहिस्ता आहिस्ता कम पड़ गया। अब चूँकि बनी इसराइल बुनियादी तौर पर एक नाशुक्री कौम थी, चुनाचे इसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ताने देने शुरू कर दिए कि तुम्हारी तकलीद में हम अपना वतन और वहाँ की तमाम नेमतें और लज़्ज़तें छोड़कर निकले हैं और यहाँ हमें जान के लाले पड़ चुके हैं। चुनाचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए अल्लाह ताला के हजूर दुआ की और अल्लाह ताला ने आसमान से इनके खाने पीने के लिए मनो सलवा उतारना शुरू कर दिया। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर अपनी नेमतों का शुमार करते हुए कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि और तुम पर मनो सलवा उतारा गया। ख़वातीनो हज़रात, अब इस मनो सलवा के बारे में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को वाज़िया हुक्म था कि रोज़ाना तुम लोग इसको तनावुल कर लिया करो, लेकिन कल के लिए हरगिज़ इसका ज़ख़ीरा ना करना। मगर बाज़ ज़ईफ़ुल इत्क़ाद लोगों को ये डर लगने लगा कि अगर किसी दिन मनो सलवा ना उतरा तो हम लोग इस बेआबो गया चटियल मैदान में भूखे मर जाएंगे। चुनाचे उन लोगों ने कुछ छुपाकर कल के लिए रख लिया, तो नबी की नाफरमानी से इन पर ऐसा अज़ाब फैला कि जो कुछ लोगों ने कल के लिए जमा किया था वो सब सड़ गया और आइंदा के लिए इसका उतरना बंद हो गया। तफसीर रूहुल बयान में हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये इरशाद नकल फरमाया गया है कि बनी इसराइल ना होते तो ना खाना कभी ख़राब होता और ना गोश्त सड़ता। खाने का ख़राब होना और गोश्त का सड़ जाना इसी दिन से शुरू हुआ था जब इन्होंने खाने को ज़ख़ीरा करना शुरू कर दिया। ख़वातीनो हज़रात, मसूर की दाल और मनो सलवा के बारे में एक दूसरी रवायत कुछ इस तरह बयान की जाती है कि बनी इसराइल अल्लाह ताला की तरफ से उतारा हुआ मनो सलवा खा खा कर उकता गए और उन्होंने मिस्र की नेमतों को याद करना शुरू कर दिया। चुनाचे वो वापस हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे और इनसे कहने लगे कि हमने वही खुराक खानी है जो हम मिस्र में खाया करते थे। चुनाचे इस मकसद को हासिल करने के लिए काफिले को रोककर काश्तकारी करना पड़ती, प्याज और सब्जियां वगैरह उगाई जाती और बनी इसराइल की भूख मिटाई जाती। लेकिन ये वक्त की ताख़ीर मंजिल को दूर करती जाती थी, मगर बनी इसराइल को इससे कोई सरोकार नहीं था कि वो नबी की नाफरमानी कर रहे हैं। चुनाचे वो काश्तकारी करते, ज़मीन से प्याज, लहसुन और दीगर सब्जियां उगाते और मसूर की दाल हासिल करने के लिए काम करते। और इसी तरह मसूर की दाल का जिक्र कुरान करीम की सूरह बकरा में बनी इसराइल ही के हवाले से मौजूद है और इसे क्यों खाना चाहिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफहूम है कि अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों में से खाओ, तुम्हारे लिए
کدو موجود ہے، یہ دماغی صلاحیت میں اضافہ کرتا ہے، اور تمہارے لیے مسور کی دال موجود ہے جس کی تعریف 70 انبیاء اکرام علیہ السلام نے کی ہے۔ مسور کی دال کی شان کے بارے میں ایک اور روایت موجود ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے برکت والی چیز قرار دیا ہے جو دل کو نرم کرتی ہے اور آنسوں کو بڑھاتی ہے۔ اس میں 70 انبیاء اکرام علیہ السلام کی برکات شامل ہیں، جن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام بھی شامل ہے۔ امام سلبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا عمر بن عبد العزیز اسی وجہ سے ایک دن زیتون، ایک دن گوشت اور ایک دن مسور کی دال سے روٹی تناول فرماتے، کیونکہ مسور اور زیتون نیکیوں کی غذا ہے۔ مسور بدن کو دبلا کرتا ہے اور دبلا بدن عبادت میں مددگار ہوتا ہے۔ مسور سے ایسی شہوت نہیں بھڑکتی جیسی گوشت کھانے سے بھڑکتی ہے۔ یہ انسانی خوراک کے لیے حاصل کی جانے والی نباتات میں اولین تصور کی جاتی ہے۔ مسور کی دال جو عام طور پر ملکہ مسور کے نام سے جانی جاتی ہے، اس کو بعض لوگ کھانے سے ہچکچاتے ہیں، لیکن اگر ایسا ہے تو تمام افراد جان لیں کہ مسور کی دال میں بھی قدرت نے ڈھیروں فوائد پوشیدہ رکھے ہیں جن کو آپ جان لیں تو کھانا نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ غذائیت کے لحاظ سے مسور کی دال میں 12% رطوبت، 25% پروٹین اور 60% کاربوہائیڈریٹس، جبکہ پوٹاشیم اور فاسفورس بھی وافر مقدار میں پایا جاتا ہے، جو کہ ہماری صحت کے لیے بہت ضروری جز ہے، کیونکہ مسور کی دال دل کو پرسکون اور نرم کرتی ہے۔ یہ کولیسٹرول کو کم کر کے دل کو صحت مند رہنے میں مدد دیتی ہے۔ اس کے علاوہ جن کی آنکھوں سے پانی زیادہ آتا ہے، یہ دال آنکھوں سے پانی کے اخراج کو کم کرتی ہے۔ مسور کی دال میں چونکہ وٹامن اے، بی اور ای پایا جاتا ہے، لہٰذا یہ بینائی بڑھانے میں بھی خاصی معاون ثابت ہوتی ہے۔ یہ دال بالوں کی جڑوں کو مضبوط بنانے کے ساتھ ساتھ بالوں کو درکار اہم اجزاء فراہم کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ مسور کی دال وزن کم کرنے کی بے پناہ صلاحیت رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ مسور کی دال کھانے والوں کی جلد خراب نہیں ہوتی اور وہ اپنی عمر سے انتہائی کم دکھائی دیتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا چہرہ ہر وقت چمکتا دمکتا رہے تو مسور کی دال کو اپنی روزمرہ خوراک میں شامل کر لیں، چونکہ اس میں وٹامن کی خاصی مقدار موجود ہوتی ہے۔ اس کی بدولت یہ ہڈیوں اور دانتوں کو بھی مضبوط بناتی ہے۔ تو دیکھا آپ نے دوستو، مسور کی دال میں اللہ تعالیٰ نے صحت کے لیے کیسے کیسے خزانے چھپا رکھے ہیں، اور ایسا ہو بھی کیوں نہ جس چیز کا ذکر، جس خوراک کا تذکرہ قرآن مجید میں آیا ہے اور جس کی تعریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے ہو گئی، تو اس خوراک اور اس چیز نے انسان کے لیے فائدہ مند تو ہونا ہی ہے۔ آخر میں آپ کو اردو زبان کی مشہور کہاوت یہ منہ اور مسور کی دال کی تاریخ بھی بتاتے ہیں۔ دراصل اس کہاوت سے ایک قصہ وابستہ ہے۔ مغلیہ حکومت آخری سانسیں لے رہی تھی جب بادشاہ وقت کا خزانہ خالی ہو چکا تھا اور سلطنت فقط نام ہی کی رہ گئی تھی۔ شاہی باورچی بھی حالات کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے قسمت آزمانے دربار سے نکل کر شہر سے باہر چلا گیا اور ایک راجہ صاحب کے دربار میں جا کر ملازمت اختیار کر لی۔ جب راجہ صاحب کو معلوم ہوا کہ یہ شخص شاہی باورچی رہ چکا ہے تو امتحان کی غرض سے اس کو مسور کی دال پکانے کو کہا، ساتھ ہی وزیر خزانہ کو حکم دیا کہ باورچی اخراجات کے لیے جتنی رقم مانگے اس کو فراہم کر دی جائے۔ شام کو جب راجہ صاحب کے سامنے مسور کی دال لائی گئی تو وہ اتنی لذیذ تھی کہ راجہ صاحب تعریف کرتے ہوئے تھکتے نہ تھے۔ یک لخت ان کو یاد آیا کہ باورچی کبھی شاہانہ مغلیہ کی خدمت میں رہ چکا ہے۔ گھبرا کر پوچھا کہ اس دال پر کتنے اخراجات آئے ہیں۔ باورچی نے دست بستہ عرض کی، حضور 2 پیسے کی دال تھی اور 32 روپے کے مسالے لگے۔ راجہ صاحب کے تو چھکے چھوٹ گئے۔ فرمایا، 2 پیسے کی دال میں 32 روپے کے مسالے، بھلا ایسے کیسے کام چلے گا؟ باورچی نے شاہی آنکھیں دیکھ رکھی تھیں، شاہانہ اخراجات اس کی ذات کا حصہ تھے۔ اس نے کب ایسی باتیں سنی تھیں؟ اسی وقت جیب سے 32 روپے اور 2 پیسے نکال کر راجہ صاحب کے سامنے رکھ دیے اور یہ کہہ کر چل دیا کہ صاحب یہ رہے آپ کے پیسے، یہ منہ اور مسور کی دال۔ یہ کہاوت تب استعمال ہوتی ہے جب کوئی شخص ایسی فرمائش کرے جس کا خرچ کی اجازت اس کی کنجوسی یا اس کی جیب نہ دے۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی اس ویڈیو کا مقصد آپ سب احباب کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔